ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी ने आज सालार मिल्लत एजुकेशन ट्रस्ट के तहत अवैसी स्कूल ऑफ एक्सीलेंस का संग बुनियाद रखा, हाफिज बाबा नगर में। کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حافظ بابا نگر کے علاقے میں سالار ملت ایجوکیشن ٹرسٹ کے جانب سے ایک عظیم الشان اسکول کی عمارت کے تعمیر کے سنگ بنیاد کا انعقاد آج عمل میں لایا۔ اللہ سبحانہ و تعالی چاہے کسی سے بھی کام لے، اللہ کسی کا محتاج نہیں، ہم اللہ کے محتاج ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے اپنے اربوں کھربوں بندوں میں سے اس گنہگار بندے کو منتخب کیا اس کا کام کرنے کے لیے۔ تو یہ خود اللہ کا بہت بڑا اعزاز ہے کہ اللہ نے مجھ گنہگار کو اس قابل سمجھا کہ آپ کی خدمت کر سکوں، آپ کے لیے کچھ کر سکوں۔ اور آج الحمدللہ تالاب کٹے میں نشیمن نگر میں ایک 7 منزلہ عمارت ہے، اور اس عمارت، اس زمین اور اس عمارت اور پھر اس عمارت کی تعمیر کے لیے قریب 4 ساڑھے 4 کروڑ روپیہ لگا، اور وہ عمارت آج بلندی کے ساتھ کھڑی ہے، اور اس عمارت میں قریب 3000 بچے زیر تعلیم ہیں، اور علم کی روشنی کے ذریعے اپنے مستقبل کو سنوارنے اور تبدیل کرنے کی جدوجہد و جستجو میں لگے ہیں۔ تو وہ ایک اسکول چل رہا ہے، پھر ایک دوسرا اسکول جمال کالونی ریاست نگر میں 7 منزلہ عمارت کی شکل میں بڑے ہی بلندی کے ساتھ وہ بھی کھڑی ہوئی ہے، اور اس عمارت میں بھی غریب مستحق بچے زیر تعلیم ہیں۔ حافظ بابا نگر میں بھی مدرسہ چل رہا ہے، اور اس میں بھی بچے زیر تعلیم ہیں۔ مسجد کمیٹی کا میں شکر گزار ہوں کہ مسجد کمیٹی والوں نے کچھ حصہ ہم کو دیا جس میں ہم مدرسہ چلا رہے ہیں، لیکن بچے زیادہ ہونے کی وجہ سے آج ہم نے آپ کے ہی اس محلے میں قریب 700 گز زمین خریدی، اور اس زمین کو خریدنے کے بعد 7 منزلہ عمارت جو تصویر آپ کے سامنے ہے یہاں پر، ایسی 7 منزلہ عمارت کھڑی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی،
इंशाअल्लाह तामीरात से ही होगा। और इस इमारत में और इस इमारत के साथ साथ नरखी फूलबाग में भी एक मदरसा चल रहा है और इमारत ज़ेर तामीर है। 5 मंजिल मुकम्मिल हो चुके हैं, 2 मंजिल और पढ़ना बाकी है। इंशाअल्लाह महीने 2 महीने में वो भी 2 मंजिल भी पड़ जाएगी। और हमारा ख्वाब है कि इंशाअल्लाह आइंदा तालीमी साल से हाफिज बाबा नगर के मदरसे में यहाँ पर इस इमारत में तालीम का आगाज हो और नरखी फूलबाग के मदरसे में भी तालीम का आगाज हो। और सिर्फ इन मदरसों में मुफ्त तालीम का इंतजाम ही नहीं बल्कि वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स भी मुनक्किद किए जाएंगे। वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम का मतलब है कि रोजगार से मरबूत फन हासिल करने की तरबियत भी दी जाएगी, मेहंदी डिजाइनिंग की तरबियत दी जाएगी, यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन की ट्रेनिंग दी जाएगी, प्लम्बिंग की ट्रेनिंग दी जाएगी और सिविल ड्राफ्टमैनशिप की ट्रेनिंग दी जाएगी, इलेक्ट्रिकल की ट्रेनिंग होगी, सुइंग सेंटर होगा और वहाँ कपड़े सीने की तालीम के साथ साथ खवातीन को घरों में जो पर्दे होते हैं पर्दे सीने की तालीम दी जाएगी। और इस तरीके से कई ऐसे हुनर की तालीम दी जाएगी जिसके जरिए हमारे बच्चे हुनर हासिल करने के बाद रोजगार हासिल कर सकें। आज जमाल कॉलोनी रियासत नगर में नेशनल एकेडमी ऑफ कंस्ट्रक्शन का एक सेंटर है जहां पे हजारों बच्चे फन हासिल कर रहे हैं और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कंस्ट्रक्शन को मैंने अपने तरफ गवर्नमेंट से नुमाइंदगी कर कर एक जमीन उनको अलॉट करवाई और उस जमीन पर 6.5 करोड़ रुपए की लागत से जो आपके हाफिज बाबा नगर के सामने नसीब नगर है वहां पर एक बिल्डिंग ज़ेर तामीर है जो 6.5 करोड़ रुपए में तामीर हो रही है। तो उन्होंने कहा था कि तामीर के बाद नैक का सेंटर यहां कायम करेंगे। तो मैंने उनसे कहा कि आपकी बिल्डिंग बने जब तक 2 साल लग करो। दावन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। चार मंजिला स्कूल की बिल्डिंग का संग बुनियाद आज रखा गया और मैं ये समझता हूँ कि आज मुसलमानों की पसमानदगी को दूर करने के लिए एक बहुत बड़ी कोशिश की जो ज़रूरत है वो ये है कि जो तालीम का फुकदान हमारी सफ़ों में है उसको दूर किया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अकबरुद्दीन ओवैसी को ये मौका दिया और ये बड़ी खुशकिस्मती की बात है उनके लिए कि वो इस तरह के 5 स्कूल पूरे पुराने शहर में चला रहे हैं अपने ज़ाती सरफे से और उसमें कई हज़ार मुसलमान बच्चे और बच्चियां मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जब तक हम अपने सफ़ों से तालीम की पसमानदगी को दूर नहीं करेंगे ना हमसे इंसाफ किया जाएगा ना हम अपने दीन को समझ पाएंगे और जब हम अपने दीन को समझ नहीं पाएंगे तो उस पर अमल भी नहीं कर सकते। और जब तक हम तालीम याफ्ता नहीं होंगे हम पार्लिमानी जमहूरियत में जो हमारे हुकूक है उन हुकूक को भी हासिल नहीं कर सकते। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि हम पूरी कोशिश करें कि इन स्कूलों में अपने बच्चे और ख़ास तौर से अपनी बेटियों को स्कूल में एडमिशन दिलाएं। और माशरे की बुराइयां आप देख रहे हैं कि कैसे आए दिन ख़वातीन पर जुल्म किया जा रहा है। एक छोटी बच्ची 5 साल से लेकर एक ज़ईफ़ 60-65 साल की औरत को भी ये 2 टांग का मर्द एक जानवर की तरह उनको अपनी हवस का शिकार बना रहा है। इसलिए बेहद ज़रूरी है मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाई, ये वक्त का अहम तकाज़ा है कि हम अपनी औलाद को तालीम याफ्ता बनाएं। ख़ास तौर से अपनी बेटियों को आप इनको इल्म के ज़ेवर से आरास्ता कर दें, ये मजबूत ताकतवर हो जाएंगी।
یہ زمانے کے ہر چیلنجز کا یہ بچیاں مقابلہ کر پائیں گی. یہ آج ہماری صفوں میں جو جہیز کی اتنی بڑی لعنت ہے، شادیاں کرنا ہمارے لیے ایک بہت بڑا بوجھ بن چکا. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ان کو تعلیم یافتہ بنائیں گے تو یہ خود اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر اپنی زندگی کے مختلف جو چیلنجز آئیں گے اس کا مقابلہ کر سکیں گے. اور یہ بہت ضروری ہے کہ اس طرح کے اسکول جو قائم کیے جا رہے ہیں آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. اور میں تو مبارکباد دیتا ہوں ان لوگوں کو بھی جو اکبر الدین اویسی کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کام کر رہے ہیں. خاص طور سے یہاں پر حافظ بابا نگر اے بلاک کے مجلس اتحاد المسلمین کے ذمہ دار وہ جو رکن بلدیہ ہیں، ان تمام کی ظاہر اجتماعی کوشش ہے کہ اس طرح کے ادارے قائم کیے جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے کام کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور یقیناً جب یہ بلڈنگ مکمل ہو جائے گی اور اس کا آغاز انشاءاللہ تعالی آئندہ تعلیمی سال سے کیا جائے گا تو یقیناً حافظ بابا نگر اور اطراف و اکناف کے جتنے غریب ہمارے علاقے ہیں وہاں کے بچے اور بچیاں آ کر اسکول میں ایڈمیشن لیں گے اور تعلیم کو حاصل کریں گے. اور ابھی مجھے یہ بتایا گیا کہ انشاءاللہ تعالی ایک ہفتے بھر کے اندر یہاں پر جو ایک کمیونٹی ہال کا بھی جو بلڈنگ تعمیر ہو چکی ہے جس میں کمپیوٹر کی ٹریننگ دی جا رہی ہے، اور جو بچے اور بچیاں وہاں پر ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد جو ان کو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے اس سرٹیفکیٹ کی بنیاد پر ان کو نوکریاں بھی مل رہی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ایک دواخانے کا بھی کام، بلڈنگ کا کام شروع ہو چکا ہے، دواخانہ باضابطہ چل رہا ہے. انشاءاللہ تعالی اس کا بھی ایک افیشیل طور پر افتتاح کیا جائے گا. تو میں پھر سے اکبر الدین اویسی کو مبارکباد دیتا ہوں، اور دنیا کو بھی جاننا چاہیے کہ مجلس اتحاد المسلمین کو بدنام کرنے کی کوشش ہمارے